सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले सबक हमने हरूफ़ मुरक्कबात का पार्ट 1 यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। आइए हम आगे शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जीम दाल खा दाल हा दाल आइन दाल गैन दाल खा ज़ाल खा ज़ा हा रा बा रा या रा ता रा ज़ा रा बा मीम नून मीम ता मीम या मीम सा मीम शीन मीम लाम जीम हा जीम आइन जीम हा जीम बा जीम बा आइन या गैन नून स्वाद फ़ा स्वाद क़ाफ़ ضاد बा सीन या सीन ता सीन फ़ा क़ाफ़ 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 शीन क़ाफ़ सीन क़ाफ़ आइन क़ाफ़ हा क़ाफ़ लाम काफ फ़ा काफ क़ाफ़ काफ काफ वाव हा वाव मीम वाव बा या नून या ता या हमज़ा वाव हमज़ा या बा ता नून ता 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 या ता आइन ता फ़ा ज़ा बा लाम बा बा हा मीम बा आइन
دال عين باء دال حاء ميم دال هاء لام كاف ياء هاء باء خاء طاء فاء ثاء ميم نون حاء سين نون فاء همزة تاء سين خاء طاء خاء لام قاف فاء لام قاف عين لام قاف نون صاد راء قاف تاء لام ياء لام جيم تاء جيم دال طاء باء عين باء لام غين نون فاء سين جيم نون تاء سين همزة لام قاف سين طاء صاد فاء تاء شين ميم سين خاء شين ياء غين ياء راء غين باء راء ميم طاء راء عين شين راء عين سين راء ظاء لام لام شين كاف راء باء سين